रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जैसा आप सबको मालूम है कि इमरान खान साहब ने हिदायत दी है कि 10 दिन के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा में एक अजीम शान जलसा होना चाहिए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला मर्दान में 19 अप्रैल बरोज़ इतवार को 3 बजे एक अजीम शान जलसा अनाउंस किया है। तो इसमें तमाम पाकिस्तानियों को दावत दी जाती है। हमने साबित करना है कि इमरान खान साहब को अगर नाहक कैद किया हुआ है, अगर उनकी अहलिया बुशरा बीबी को नाहक कैद किया हुआ है, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप पर जो जुल्म जबर फस्तायत पिछले 3-4 साल से मुसलसल हो रही है, उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जुमात है। इमरान खान साहब अब भी पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर है। और हमने 19 अप्रैल को ये पूरी दुनिया को दिखाना है कि इमरान खान साहब जेल में होने के बावजूद भी पाकिस्तान में एक बड़ी सियासी एक्टिविटी कर सकता है, एक बड़ा सियासी जलसा कर सकता है। और आज भी पूरे पाकिस्तानी कौम की दिल की धड़कन है, आज भी पाकिस्तानी कौम इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। तो मेरे पाकिस्तानियों, जैसा कि आपको मालूम है कि जब से ये जलसा अनाउंस हुआ है तो कुछ जो डिजिटल मीडिया के टाउट्स हैं वो मुसलसल इस जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपके इल्म में होना चाहिए कि वहाँ इमरान खान साहब जो भी बात करते हैं तो वो सिर्फ जो बंदा वहाँ मौजूद होता है वो नहीं सुनता, बहुत से लोग सुनते हैं और उन बहुत से लोगों को बहुत सी चीज़ों का पता भी होता है। तो अगर फ़र्ज़ करें वो इस जलसे के ख़िलाफ़ अपना मनफी प्रोपेगंडा कर रहे हैं तो उनका कुछ मकसद होगा। अगर इमरान खान साहब ने इस जलसे को अनाउंस किया होगा तो इसमें जो है उनका भी कोई मकसद होगा। तो हमने इमरान खान साहब के मकसद को कामयाब बनाना है, हमने इमरान खान साहब की हिदायत पर अमल करना है और इस जलसे को पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा जलसा बनाना है। जिस तरह इमरान खान साहब बड़े जलसे करते थे, हमने इमरान खान साहब की हिदायत पर उनकी गैर मौजूदगी में उनको ये पैगाम देना है कि आज भी हम आपके साथ खड़े हैं, कल भी खड़े थे और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी खड़े रहेंगे। मैं आप सबको दावत देता हूं, आप इसमें भरपूर शिरकत करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अनाउंस किया होगा तो इसमें जो है उनका भी कोई मकसद होगा। तो हमने इमरान खान साहब के मकसद को कामयाब बनाना है, हमने इमरान खान साहब की हिदायत पर अमल करना है और इस जलसे को पाकिस्तान की तारीख़ का बड़ा जलसा बनाना है। जिस तरह इमरान खान साहब बड़े जलसे करते थे, हमने इमरान खान साहब की हिदायत पर उनकी गैर मौजूदगी में उनको ये पैगाम देना है कि आज भी हम आपके साथ खड़े हैं, कल भी खड़े थे और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी खड़े रहेंगे। मैं आप सबको दावत देता हूँ, आप इसमें भरपूर शिरकत करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। خپلو ټولو پښتنو قبایلو ته غیرتمندو ته مخاطب یم چې څنګه تاسو ته پته را چې زموږ لیډر زموږ قائد جناب عمران خان صاحب هدایت کړی دی چې په خیبر پښتونخوا کې به په 10 ورځو کې دنه دنه یو عظیم الشان اور غټه جلسه کوي. نو ان شاء الله تعالی د پاکستان تحریک انصاف لیډرشپ په 19 اپریل باندې د اتوار په ورځ په مردان کې ریلوے سټیشن ګراوند باندې 3 بجې یو عظیم الشان جلسه اناونس کړی ده. نو زما ټولو غیرتمندو پښتنو ته قبایلو ته دعوت دی چې انشاءالله تعالی په دې جلسه کې به भरपूर शिरकत کوو. دا چې کوم دی غټه جلسه عمران خان صاحب اناونس کړې ده. تاسو وګورئ چې کله نه دا جلسه اناونس شوې ده نو څه د ډیجیټل میډیا ټاوټس او څه نور خلک لګیا دي مسلسل چې د دې جلسې اهمیت نشته. د دې جلسې اهمیت شته. عمران خان صاحب جیل کې دی چې عمران خان صاحب حکم دی، نو د دې مطلب دغه دی چې هغه به دننه څه سوچ کړي، دغه به په دې جلسه کې څه مقصد دي. او مونږ به دنیا ته هم ښایو چې مونږ نن په دې وخت باندې چې د ستاسو څومره ظلم جبر فستایت کړی دی، په مونږ باندې هم څومره ظلمونه کړي دي، د هغې نه باوجود پاکستانی قوم د عمران خان صاحب سره ولاړ و. دی انشاءالله تعالی ټول عمر به ولاړي، ځکه چې عمران خان صاحب په حق باندې دی، په سچ باندې دی. نو انشاءالله تعالی تاسو ټول به دا ثابتوئ په 19 اپریل باندې اتوار په ورځ باندې چې موږ د عمران خان سره ولاړ یو. تاسو ټولو ته زما دعوت دی په دې کې भरपूर شرکت وکړئ. انشاءالله تعالی دا به د خیبر پښتونخوا د تاریخ د ټولو نه غټه جلسه وي او په دې کې به انشاءالله تعالی موږ ټول شرکت کوو او مشترکه به یې کامیابوو. ډېره شکریه، مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرے پاکستانیوں، جیسا آپ سب کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب نے ہدایت دی ہے کہ 10 دن کے اندر اندر خیبر پختونخوا میں ایک عظیم و شان جلسہ ہونا چاہیے. تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے خیبر پختونخوا کے ضلع مردان میں 19 اپریل بروز اتوار کو 3 بجے ایک عظیم و شان جلسہ اناؤنس کیا ہے. تو اس میں تمام پاکستانیوں کو